शहजाद चौधरी साहब, पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शंस मौजूद हैं और क्या तालिबान हुकूमत पाकिस्तान के सब्र को कमजोरी समझे हुए है? काइनेटिक ऑपरेशंस के ऑप्शंस क्या हैं और कहां तक पाकिस्तान को अब जाने की जरूरत है? अच्छा, ये सवाल आपका ये कि उन्होंने कहा है कि अफगानिस्तान जो है वो इंतखाब कर ले कि वो पाकिस्तान के साथ है या खवारिज के साथ है। मेरे ख्याल में उससे पहले सवाल ये बनता है कि वज़ीर आज़म साहब से आपको अपने आप से पूछना चाहिए या हमें उनसे पूछना चाहिए कि पाकिस्तान ने क्या इंतखाब किया। पाकिस्तान का इंतखाब ज़्यादा अहम है बजाय इसके कि हम अफगानिस्तान के इंतखाब पे कोशिश, यानी जो कुछ आपने अब तक भुगत लिया। जैगम साहब ने बात की वो उसकी फैज़ के शेर की कि मेहरबान रातों के बाद, और आप अफगान तारीख जब से पाकिस्तान बना है उससे लेके आज तक आप अफगान तारीख देख लें, उससे पहले की अफगान तारीख देख लें, जो हसन साहब बात कर रहे थे, मुझे नहीं कोई कोई मेहरबान रात मुझे तो नजर नहीं आती। और मैं तो ये कहता हूं कि ये हमारी कुछ बदकिस्मती है कि हम साए तो इस तरीके के हैं कि हमें मजबूरी है एक दूसरे की, एक रिश्ते में मुंसलिक हैं, लेकिन मुआशके ये कहीं और चलाते हैं। अच्छा, ये मुझे भारत और सीपेक और पाकिस्तान, ये इस किस्म का एक ताल्लुक है जो कि हमें वाज़ेह हो के हमारे साथ सीपेक रुका हुआ है ना, बिल्कुल मुकम्मल तौर पर रुका हुआ है। पिछले 4 5 6 साल में मुझे बता दें सीपेक में कोई डेवलपमेंट, क्या वजह है कि सीपेक में काम नहीं हो रहा? कोई शक की बात रह गई है कि अफगानिस्तान का अमल क्या है? ये खवारिज कौन है? ये हमेशा से वो पाकिस्तानी है जिनको पाकिस्तान के अंदर जब तकलीफ कोई हो या ये पाकिस्तान का दुश्मनी करना चाहते हैं या इनको कोई और चीज जाग जाती है तो ये भाग के अफगानिस्तान में जाके पनाह लेते हैं। ये पिछले 78 साल का सबक है। इससे ज्यादा मैं बात नहीं करूंगा। बड़े मोतबर आजकल सियासी लोग जोमा बने फिरते हैं, इनकी तारीख को उठा के देख लें इन लोगों की, ये कहां भाग के जाते थे सब के सब। तो अफगानिस्तान वाकई में एक स्ट्रेटेजिक डेप्थ था, लेकिन और लोगों के लिए, पाकिस्तानी मिलिट्री के कॉन्टेक्स्ट में नहीं। जिन लोगों की स्ट्रेटेजिक डेप्थ रहा है ये उन्हीं की स्ट्रेटेजिक डेप्थ है। बदकिस्मती क्या है, अफगानिस्तान के जो लोग हैं, अफगानिस्तान में लोग नहीं कहता, अफगानिस्तान की जो हुकूमतें हैं, ये पैसा जहां से भी मिले, ये वो लोग हैं जो दुश्मन से भी भत्ता लेते हैं। इन्होंने दुश्मनों से भी भत्ता लिया है, दुश्मनों को कार्रवाई करने दिया लेकिन भत्ता लिया है। ये वो लोग हैं, ये स्मगलिंग करते हैं, ये ड्रग रनिंग करते हैं, ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग करते हैं, ये दहशतगर्दी को पालते हैं, ये दहशतगर्दों को ब्लैकमेलिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। पाकिस्तान ब्लैकमेल हो रहा है, इनसे होता आया है। शहजाद साहब, आज क्यों हो रहा है जबकि 2 साल से हम खुद इतना बड़ा नुकसान उठा रहे हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस नुकसान उठा रही है और हम बार बार उनको वार्न कर रहे हैं? क्या ऑप्शंस है काइनेटिक ऑपरेशंस के लिए हमारे पास? इसी पे तो मैं रोता हूं कि कब तक हम अपने शहजादों की कुर्बानियां देंगे। समझ क्यों नहीं आती इस बात की? और ये फॉरेन पॉलिसी बाद में आएगी, पहले अपने आप को बचाओ तो सही। अपने जवानों की लाशों को इस तरीके से कब तक उठाते रहोगे? तो शहजाद साहब, हमने मई में भारत को जवाब दिया है, तो हम क्यों नहीं अपनी पावर को यहाँ इस्तेमाल कर सकते? कैसे हमारी सरहद की खिलाफ वर्जी हो? डरते हैं इस चीज से कि 2 फ्रंट सिचुएशन डेवलप हो जाएगी। बेशक भारत की चाल कामयाब है, बेशक उसकी भारत की चाल कामयाब है, लेकिन कहीं ना कहीं पे तो फिर अपने आप को जोर लगाना पड़ता है ना। ये जोर क्या मांगता है? ये थोड़ी सी एफर्ट मांगता है, थोड़ी सी एफर्ट। और ये हम कर चुके हैं पहले, ये नहीं कि हमने किया नहीं, हम कर चुके हैं। करने की जरूरत है, कीजिए, हो जाएगा। 4 महीने लग जाएंगे, अभी आप 3 हफ्ते कह रहे हैं, 6 महीने लग, साल लग जाएगा। मुझे याद है जनरल कियानी ने एक दफा कहा था ज़रब अज़ब से पहले, वो बिफोर ही वाज लीविंग, उसने कहा कि मैंने 3 महीने का प्लान तैयार किया है कि 3 महीने में हम मैंने कहा 3 महीने का नहीं, 3 साल का होगा। वो 3 साल में जाके रहील शरीफ के जमाने में ज़रब अज़ब मुकम्मल हुई। कहने का मतलब है काम करने से हो जाता है। ये बड़ी गंदी जंग है, इस गंदी जंग में गंदा खेलना पड़ता है, लेकिन अपनी टैक्टिक्स, अपनी इंटेलिजेंस और अपने जो मीन्स हैं उनको देखिए, उनको बेहतर कीजिए। और ये जो है ना, जो हम ये पेरिफेरल किस्म की ट्रीटमेंट देते हैं, ये असल जंग है। इसको खत्म कर देंगे जड़ से, उसके बाद जाके, हाँ जड़ से उठते उठते वक्त लगता है, लेकिन फिलहाल अगले चंद साल के लिए खामोशी ले आए ताकि हम ध्यान बाकी चीजों की तरफ दे सकें। वरना हम 2 ही 3 4 हिस्सों में बटे रहेंगे। 3 4 हिस्सों में बटने का टाइम खत्म हो चुका। फोकस एक जगह रखें, इसको एलिमिनेट करें, फिर बाकी देख लेंगे कि बाकी मामला क्या आते हैं। इतनी दूर दूर जाके इसराइल से जंग करने की जरूरत नहीं है। अपने घर में जो जंग है पहले इसको खत्म कीजिए। इफ्तिखार साहब, अफगानिस्तान का पूरा एक माजी है जो ऊपर भी बात होगी। भारत के आशीर्वाद पर परवान चढ़ने वाले जो तालिबान अफगानिस्तान में खुलेआम घूम रहे हैं, तालिबान हुकूमत चाइना, रशिया, इनकी बात को भी नहीं समझ पा रहे, मगर भारत के गंदे खेल का हिस्सा बन रहे हैं।
آخر ایسا کیوں ہے؟ بہت اچھا جواب ہے شہزاد صاحب کا. پہلے پاکستان تو یہ طے کر لے کہ پاکستان چاہتا کیا ہے. یہ فیصلہ تو پاکستان نے کرنا نا. کسی نے پاکستان کو روکا ہوا ہے کہ ان کا پیچھا نہ کرے اور ان کو جا کے ان کے گھر کے اندر نہ مار کے آئے؟ کس نے روکا ہوا ہے؟ سر گدھے ہوئے رشتے، دنیا کون سے گدھے ہوئے رشتے، کون سے گدھے ہوئے رشتے کی سائٹ سے بات کریں اور وہاں بالکل میں سب irrelevant چیزیں ہیں. یہ اوپر بہت اچھے طریقے سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی گئی کہ یہ جو اسلام کی بات کرتے ہیں، مسلمانوں کی بات کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، سب دکھاوے کی بات ہے. بالکل غلط ہے. اگر وہ دشمنی پر ہے تو دشمن کو ہم نے فیس کرنا ہے. پیچھا کرو، مارو، اور جتنی طاقت استعمال کر سکتے ہو استعمال کرو. میں تو اس حد تک کہتا رہا ہوں کہ بھلا آپ اپنے ملک کا جو ترقیاتی بجٹ ہے اس کو سال 2 سال کے لیے اس میں جتنی بھی کٹوتی کر سکتے ہو کر کے ڈرون خریدو، اسلحہ خریدو، فوج بناؤ، سیمی فوج بناؤ، نوجوانوں کو تربیت دو، عوام کو تربیت دو، ان کو بندوق دو، ان کو ہتھیار دو، ان کو کہو کہ باڑھ کے ادھر سے جو آتا ہے اس کو مار دو. ختم. میں یہ سوال کرنا کہ پاکستان یہ خوارج فیصلہ پاکستان نے کرنا ہے. خوارج نے تو فیصلہ کر لیا ہوا ہے. کیا آپ چاہتے کیا ہیں؟ آپ کہتے ہیں خوارج آ جائے، اٹک تک آ جائیں، تو آپ کی مرضی ہے، چوائس ہماری ہے. مگر فوج ہمارے پاس ہے. پختونخوا میں ایک حکومت ہے جو اور بات کر رہی ہے. وہ کل گنڈا پور کو کہہ رہے تھے، بچک زئی صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ وفد لے کے جائیں وہاں بات کریں. مجھے نہیں پتا کون گنڈا پور اور کون اچک زئی اور کون ولی خان. میں ایک سمپل بات جانتا ہوں، میں نہیں مانتا. میں اس سوال کا جواب مانگتا ہوں جو شہزاد صاحب نے کہا کہ ہم کب تک اپنے نوجوانوں کی لاشیں اٹھاتے رہیں گے، کب تک فیلڈ مارشل اور پرائم منسٹر جنازوں کو کندھے دیتے رہیں گے. سر ان ملٹری فیصلوں کے لیے پولیٹیکل سپورٹ چاہیے ہوتا ہے پیچھے. کون خلاف ہے؟ کون افغانستان کی حمایت کر رہا ہے پاکستان میں بیٹھ کے؟ نام لو اس کا، نام لو اس کا. خارجیوں کا حامی کون ہے پاکستان میں؟ نام لو ان کا، مجھے بتاؤ کون ہے. جرت کرے کوئی. میں اپنے پاکستان کے ڈیفنس کی بات کر رہا ہوں، اپنے ڈیفنس کی بات کرتا ہوں، میں اپنے بارڈر کو پروٹیکٹ کرنے کی بات کرتا ہوں، میں اپنے فوجیوں کو پروٹیکٹ کرنے کی بات کرتا ہوں. عمران خان صاحب کا سوشل میڈیا کوئی عمران خان جس جماعت کی حکومت ہے خیبر پختونخوا میں، جن کی یہ ساری irrelevant باتیں ہیں کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کی خاطر پاکستان کو داؤ پہ لگانا. تو اب تک فیصلہ نہیں کر پا رہی نا، 3 سال ہو گئے یہی تو بات کر رہے، پھر فیصلہ کیوں نہیں کر سکے؟ میں آپ کا سوال کا جواب لینا ہے یا آپ کوئی اور کہانی شروع کرنی ہے؟ آپ کا سوال ہے کہ پاکستان یا خوارج. میرا جواب ہے پاکستان. وزیر اعظم نے سوال کیا ہے ان سے، تو میں جواب دے رہا ہوں نا. مسٹر وزیر اعظم، پاکستان کو فیصلہ کرنا ہے کہ ان خارجیوں کا پیچھا کرنے کے لیے اگر افغانستان کے اندر تک گھسنا پڑتا ہے تو گھسیں گے. یہ مذاق نہیں ہے، ایک ریاست ہے. انہوں نے، آپ لوگوں نے مذاق بنا لیا ہے کہ کون فیصلہ کرے گا. فیصلہ ہم نے کرنا ہے. وی ریسپیکٹ دیم اف دے ریسپیکٹ اس. وہ ہماری عزت نہیں کر رہے، وہ ہمارے بارڈر کو کراس کر رہے ہیں، ہمارے نوجوانوں کی روز لاشیں دے رہے ہیں، تو بدلے میں ہم اندر تک ان کا پیچھا کریں گے جہاں تک وہ جا سکتے ہیں، جہاں وہ گھس کے بیٹھے ہوئے ہیں. خاص ان کی حمایت انڈیا کر رہا ہے یا انڈیا کا باپ کر رہا ہے. ٹھیک ہو یہ کوئی جواز نہیں ہے کہ یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا. درست.